डीजल की कीमत में फिलफौर 135 रुपए फी लीटर की कमी का ऐलान करता हूं। पेट्रोल की कीमत में आज मजीद 12 रुपए कमी का ऐलान कर रहा हूं और इस तरह पेट्रोल की कीमत 378 रुपए से कम होके 366 रुपए फी लीटर हो जाएगी। हुकूमत का किसानों के लिए बड़ा रिलीफ। डीजल की कीमत में 135 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान। पेट्रोल 12 रुपए फी लीटर सस्ता। वजीर आजम ने कौम से खिताब में कहा कि कमी का ऐलान किया। डीजल की नई कीमत 385 रुपए और पेट्रोल की नई कीमत 366 रुपए होगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कुछ कमी हुई। क़यामत खेज महंगाई को रोकने के लिए 129 अरब रुपए हुकूमत ने खर्च किए थे। आवाम ने सब्र और बर्दाश्त के साथ महंगाई का बोझ बर्दाश्त किया। कहा गया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी खजाने को भरने के लिए इस्तेमाल की जाए। मशवरा दिया गया कि पेट्रोल की कीमत में कमी का मुकम्मल फायदा आवाम तक ना पहुंचाया जाए, जिसे मैंने मुस्तरद कर दिया। खलीज में अब जंग नहीं अमन की बातें हो रही हैं। जो अफ्रीकन कल जंग में आमने सामने थे आज बातचीत पर तैयार हो चुके हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। कहा फील्ड मार्शल ने आग के शोले बुझाने और मुज़ाकरात कराने में कलीदी किरदार अदा किया। आवाम दुआ करे मुज़ाकरात कामयाब हो। दोनों ममालिक की क़यादत इस्लामाबाद आ रही है। ईरान और अमरीका में मुज़ाकरात की मेज़बानी का शर्फ सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं आलम इस्लाम के लिए लम्हे फ़ख्रिया है। मार्के आमन जंग के मैदान से मुज़ाकरात की मेज तक। ईरान और अमरीका के मुज़ाकरात। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस पाकिस्तान के लिए रवाना। पाकिस्तान आलमी अमन का अलम बरदार, दुनिया की सियासत का मरकज। सारी नजरें इस्लामाबाद पर जम गई। पाकिस्तान ने बड़ा मार्के आमन सर कर लिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अमरीका ईरान को एक मेज पर इकट्ठा कर दिया। ईरानी और अमरीकी वफूद की आमद जारी। अमरीकी वफ्द दो हिस्सों में पाकिस्तान पहुंचेगा। पहले मरले में खसूसी एलची स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर, दूसरे मरले में अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस की क़यादत में अमरीकी वफ्द कल 11 अप्रैल को मुज़ाकरात में शिरकत करेगा। ईरान से स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची आएंगे। पासदारान इनकलाब के नुमाइंदे भी मुज़ाकराती सेशन में शरीक होंगे। सिफारती ज़राए के मुताबिक पहले मरले में अमरीकी और ईरानी वफूद पाकिस्तान की क़यादत से अलग मुलाकातें करेंगे। मुज़ाकरात का इब्तदाई दौर आज होगा। पाकिस्तान सालिस के तौर पर दोनों फ्रीकैन के दरमियान तातुल खत्म करवाने और मुजव्वज़ा मुआहिदे का मुसवदा तैयार करने में किरदार अदा करेगा। रूस, चीन और अरब ममालिक बतौर मुबशिर शरीकों के मुज़ाकरात की कामयाबी की सूरत में मुआहिदा इस्लामाबाद कहलाएगा। सदर ट्रंप की गाइडलाइन के तहत मुज़ाकरात में हिस्सा लेने जा रहा हूं। जेडी वैंस की पाकिस्तान रवानगी के मौके पर गुफ्तगू। कहा कि यकीन है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात मुस्बत रहेंगे। सदर ट्रंप ने मुज़ाकरात से मुतालिक वाज़ेह हदायत दी हैं। ईरानी क़यादत नेक नीति के साथ बातचीत पर आमादा हुई तो अमरीका भी खुले दिल से आगे बढ़ने को तैयार है। ईरान ने चलाकी की तो कोशिश की तो अमरीकी मुज़ाकराती टीम मुस्बत रद्द-ए-अमल नहीं देगी। मीडिया के मुताबिक ट्रंप ने जेडी वैंस को हदायत किया है कि वो मुज़ाकरात में ईरान के खिलाफ जारी जंग से निकलने का रास्ता तलाश करें और मुस्बत पेशरफ्त लेकर आए। 15 साल बाद अमरीकी नायब सदर पाकिस्तान आएंगे। 2011 में जो बाइडन ने पाकिस्तान का दौरा किया था। ईरानी आज जिंदा हैं तो इसकी वाहिद वजह मुज़ाकरात हैं। अगले 24 घंटों में पता चल जाएगा कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नहीं। अमरीकी सदर ट्रंप की न्यूयॉर्क टाइम्स से गुफ्तगू। कहा कि अगर मुज़ाकरात कामयाब न हुए तो अमरीका पहले से ज्यादा शिद्दत के साथ फौजी कार्रवाइयां शुरू कर देगा। ईरानियों को यह एहसास नहीं कि इनके पास कोई कार्ड नहीं। ईरान के पास आबी गुजरगाहों में दुनिया से क्लीन मुद्दती भत्ताखोरी के सिवा कोई कार्ड नहीं है। ईरानी जंग से ज्यादा फेक न्यूज और पब्लिक रिलेशंस के इस्तेमाल में माहिर हैं। ट्रंप का अपना हुर्मत से तेल की तरसील के मामले पर अदम इत्मीनान। कहा कि ईरान की कारकर्दगी इस हवाले से इंतहाई नाकिस है। ईरान का रवैया कई लोगों के लिए जिल्लत अमेज है। अपना हुर्मत में जो कुछ हो रहा है वो तयशुदा मुआहिदे के मुताबिक नहीं। अमरीकी सदर और बरतानवी वज़ीर आज़म सर किया स्टामर के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता। अपना हुर्मत से बहरी जहाज़ों की बिला रोक टोक आमदोरफ्त के लिए अमली मनसूबा तैयार करने पर जोर दिया। ईरान ने मुज़ाकरात शुरू होने से कबल 2 अहम शराइत रख दी। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद कालिबाफ ने कहा है कि फ्रीकैन के दरमियान पहले से तय पाने वाले इक़दामात में से 2 अहम निकात अभी तक नाफिज नहीं किए गए, जिनमें लिबनान में जंगबंदी का क़याम और ईरान के मुजबित असासों की बहाली शामिल है। कालिबाफ ने खबरदार किया कि अगर इन शराइत को पूरा नहीं किया जाता तो मुज़ाकरात का आगाज मुमकिन नहीं। उनका कहना था कि ईरान अपने असूली मौक़िफ़ पर कायम है और किसी भी बातचीत से कबल मुतफ़िका इक़दामात पर अमल दरामद लाजमी है।
پاکستان دنیا کی نگاہوں کا مرکز، دنیا کے عام کی امید پاکستان۔ عالمی میڈیا اس وقت سب سے اہم بڑے بڑے اخباروں کی سرخیوں میں پاکستان کا نام درج۔ CNN نے لکھا، دنیا کو پاکستان میں عام مذاکرات کے نتائج کا انتظار ہے۔ الجزیرہ کی سرخی میں پاکستان میں مذاکرات کی گونج، واشنگٹن پوسٹ، اسکائی نیوز، فائنینشیل ٹائمز کی سرخی میں پاکستان میں ہونے والے مذاکرات کے چرچے۔ ایسوسی ایٹ پریس، BBC نیوز، بلومبرگ، CNBC میں بھی مرکزی ہیڈ لائنز میں امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو بہترین قرار دیا گیا۔ فرانس 24، RT العربیہ میں پاکستان کی عام کوششیں پاکستان اور فرانس کی اسرائیل کی جانب سے لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کی شدید مذمت۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے فرانس کے وزیر خارجہ کا رابطہ۔ دونوں رہنماؤں نے لبنان میں جنگ بندی کی سنگین خلاف ورزیوں پر تشویش ظاہر کیا اور اس بات پر زور دیا کہ جنگ بندی پر مکمل عمل درآمد اور اس کا احترام یقینی بنایا جائے۔ فریقین نے کہا کہ جنگ بندی میں لبنان میں بھی شامل ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق فرانس چاہتا ہے کہ لبنان کو جنگ بندی میں شامل کیا جائے۔ فرانسیسی وزیر خارجہ کی جانب سے خطے میں پائیدار امن و استحکام کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کی حمایت کا اظہار۔ ابنائے ہرمز سے امریکی بحری جہاز گزر سکتے ہیں۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کہتے ہیں کہ ابنائے ہرمز کھلی ہوئی ہے۔ تکنیکی وجوہات کی بنا پر ایرانی فوج کے ساتھ رابطہ رکھنا ضروری ہے۔ امن کے لیے تمام فریقین کو عجلت میں فیصلے سے گریز کرنا چاہیے۔ برطانوی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ابنائے ہرمز کو مکمل اور غیر مشروع طور پر کھولا جانا چاہیے۔ شپنگ پر کوئی ٹیکس نہیں ہونا چاہیے۔ سمندری راستوں کی آزادی محدود یا فروخت نہیں کی جا سکتی۔ عالمی عدم استحکام اور بے یقینی مستقل حقیقت بن چکی ہے۔ عالمی معیشت میں عدم مساوات اور سپلائی چین مسائل پر بھی تشویش۔ عام مذاکرات کی کوریج کے لیے دنیا بھر سے صحافی پہنچ رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطاءاللہ طارق کہتے ہیں کہ کوشش ہے کہ آنے والے صحافیوں کی بھرپور مہمان نوازی کی جائے، انہیں کوریج کے سلسلے میں ہر طرح کی مدد فراہم کی جائے۔ روس، جرمنی، امریکہ، ایران اور دیگر ممالک سے صحافی اسلام آباد آ رہے ہیں۔ پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر مرکوز ہیں۔ فریقین کے درمیان معاملات کو آسان بنانا اہم ہے۔ کوشش ہے کہ جلد درمیانی حل سامنے آئے۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ امن کے لیے سفارتی عمل میں پیش رفت کی توقع ہے۔ حکومتی حکمت عملی کے باعث کشیدگی پر قابو پانے کی کوششیں کامیاب ہوئیں۔ پیچیدہ معاملات کو مؤثر انداز میں ہینڈل کیا گیا۔ اسرائیل کے لبنان میں حملوں سے صورتحال مزید کشیدہ ہونے کا خدشہ ہے۔ ماضی میں بھی ایسے واقعات خطے میں کشیدگی بڑھاتے رہے ہیں۔ سیاسی قیادت کے درمیان رابطے تیز، مشاورت کا عمل جاری ہے۔ موجودہ حالات میں احتجاج نہیں، اعتدال کی ضرورت ہے۔ بڑا تنازع روکنا وقت کی ضرورت ہے۔ ایران امریکہ مذاکرات کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ بلاول بھٹو کا الجزیرہ اور اسکائی نیوز کو انٹرویو، کہا کہ اسلام آباد میں ہونے والے مذاکرات خطے میں استحکام کے لیے ایک سنہری موقع ہے۔ اسلام آباد نے سفارتی ماحول پیدا کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ ایران اور امریکہ کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے جنگ بندی پر اتفاق کیا۔ جنگ بندی مستقل امن کی جانب اہم پیش رفت ہے۔ امید ہے کہ تفصیلی مذاکرات سے دیرپا امن کی راہ ہموار ہوگی۔ بلاول بھٹو کا چین، سعودی عرب، مصر، ترکی اور دیگر خلیجی ممالک کی کوششوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ دنیا کو امن کے لیے متحد تمام فریقین کو آگے آنا ہوگا۔ دنیا بڑی جنگ کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ ایران میں جنگ بڑی تو نقصان ہوگا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے سعودی عرب کی وزیر خزانہ کی ملاقات میں پاک سعودی عرب تعلقات اور معاشی امور پر تبادلہ خیال۔ پاکستان کا خطے میں امن و استحکام کے لیے تعمیری کردار جاری رکھنے کے عزم۔ وزیر اعظم کی جانب سے سعودی وزیر خزانہ کے اعزاز میں اشیائیہ توانائی، انفراسٹرکچر اور مالیاتی شعبوں میں تعاون بڑھانے پر بات چیت۔ پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ درینہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ امریکہ ایران جنگ میں پاکستانی ثالثی کے حق میں مختلف علاقوں میں ریلیاں۔ گجرانوالہ میں مسیح برادری کی جانب سے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے حق میں بڑی ریلی۔ شرکا نے کہا کہ بھارت سفارتی تنہائی کا شکار اور پاکستان کا ڈنکا پوری دنیا میں باز ہے۔ مظفر آباد میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے زیر اہتمام مبارک پاکستان ریلی۔ شرکا نے سبز ہلالی پرچم اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان اور جیوے جیوے پاکستان کے نعرے بلند۔ مظفر گڑھ، ڈیرہ غازی خان، سمانی اور چلا سمیت دیگر شہروں میں بھی اظہار تشکر کی ریلیاں نکالی گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے ساتھ اظہار تشکر کے بینرز اویزاں۔ استحکام پاکستان، ملک و قوم کی خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔